बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व खातमन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इस मुख्तसर से लेक्चर में हम नमाज को दुरुस्त करने का तरीका सीखेंगे और देखेंगे कि हमारे बहुत सारे अहबाब कौन सी गलतियां करते हैं। बुनियादी तौर पर मैंने एक सर्वे किया कुछ लोगों पर और कुछ लोगों से नमाज सुनी। जब नमाज सुनी तो जो मेरा शक था वो यकीन में बदल गया कि हमारे बहुत सारे अहबाब ख़ुसूसन वो अफराद जिन्होंने सीना बसीना कुरान मजीद को पढ़ा या नमाज को हिफ्ज़ किया है, जिन्होंने सीना बसीना, ख़ुसूसन हमारे पुराने लोग जिनकी उम्रें अभी 45 साल 50 साल या उससे ऊपर के अफराद हैं, उनमें ये गलतियाँ बहुत ज़्यादा पाई जाती हैं। लेकिन हमारे जो नौजवान तबका है उसमें भी ये गलती हैं, क्योंकि तजवीद के साथ हमने कुरान मजीद नहीं पढ़ा होता, तो इसलिए ये गलती होने का ज़रूर इसमें गुंजाइश रहती है। तो इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि इसको बड़े तवज्जो से समाअत फरमाइएगा। अगर आपके अंदर भी ये गलती हैं तो बराए मेहरबानी इसको दुरुस्त कर लें ताकि हमारी नमाज जो है वो खालिस नमाज हो जाए। तो अब शुरू करते हैं। तो शुरू जब नमाज होती है तकबीर तहरीमा के बाद सुबहानक अल्लाहुम्मा से, तो हमारी गलती क्या है कि हम पढ़ते हैं सुबह खाना, यानी कि सीन के ऊपर पेश और फिर बा जो है उसके ऊपर सिर्फ जज़म है, तो हम जज़म नहीं पढ़ते, हम उसके ऊपर ज़बर लगाते थे, शद और ज़बर के साथ हम सुबह खाना पढ़ते हैं, तो चूंकि वो गलत है इसलिए हमने आइंदा एहतियात करनी है सुबह खाना। ये टोटल 5-7 गलतियां हैं। अगर आप इसको दुरुस्त कर लेंगे तो आपकी नमाज बहुत बेहतर हो जाएगी। यानी कि आपने सुबह खाना नहीं पढ़ना, सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, इस तरह आपने पढ़ना है। ठीक है जी। अगली गलती, फिर एक कॉमन गलती हमारे अंदर आ रही है और वो होती है अलहम्दु, यानी कि हमजा यानी कि अलिफ जो होती है उसके ऊपर जबर है और लाम के ऊपर जज़म है, तो हम जज़म को भी वही शद और जबर के साथ पढ़ते हैं अलहम्दु। ये भी गलत है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, इस तरह पढ़ना है अल्हम्दु। तो इसलिए अहबाब ये जो दो गलतियां हैं इसको आपने लाजमी दुरुस्त करना है। पहली थी सुबहानक अल्लाहुम्मा, उसको आप सुबहाना पढ़ते हैं, और दूसरी है अल्हम्दुलिल्लाह, उसको आप अलहम्दु पढ़ते हैं। और उसके बाद फिर वही जब हम रुकू में जाते हैं तो वही सुबहाना रब्बियल अज़ीम, सुबहाना रब्बियल आला, तो उसको भी हमने दुरुस्त करना है कि सुबहाना रब्बियल अज़ीम और फिर सुबहाना रब्बियल आला। ये गलती है। उसके बाद हमारी जो सबसे बड़ी गलती आ रही है, कॉमन गलती आ रही है, और वो उसमें उम्र का कोई फर्क नहीं है कि 40 साल या 50 साल, वो हर बंदा जो भी है, वो जो मेरा सर्वे है उसमें लोग ये गलती कर रहे हैं। अल्लाह करे कि ऐसी गलती आप में ना हो, लेकिन अगर आप में नहीं है तो फिर भी आपने लोगों से सुनना शुरू कर लेनी है नमाज, तो देखिएगा इस रमजान मुबारक में ही हम बहुत सारे अफराद की गलतियां दुरुस्त कर सकते हैं। और वो क्या गलती है, हम पढ़ते हैं अतहय्यातु लिल्लाहि, अतहय्यातु यानी खा जो है उसके ऊपर हम जबर दे देते हैं, जबकि खा के नीचे जेर है। अतहय्यातु, अतहय्यातु लिल्लाहि व सलावातु, इस तरह पढ़ना अतहय्यातु, अतहय्य नहीं पढ़ना, अतहय्यातु लिल्लाहि व सलावातु। ठीक है जी। अगली गलती जो हर बंदे में जो मैंने सुनी है उनमें है, और हम पढ़ते हैं दरूद पाक। और दरूद पाक सिर्फ हम नमाज में नहीं पढ़ते, हम उठते बैठते चलते फिरते तस्बीह हाथ में लिए दरूद पाक पढ़ रहे होते हैं। और गलती क्या है, हम पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले, यानी कि लफ्ज जो है वो है व अला आले, और हम पढ़ रहे होते हैं वला आले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वला आले, ये मेरा जाती तजर्बा है। मैंने बहुत सारे दोस्तों से, बहुत सारी खवातीन से ये सुनी गलती, और वो इस तरह ही पढ़ रहे होते हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वला आले, वला आले। तो जो वला आले पढ़ेंगे तो ला का मतलब हम सबको पता है कि नहीं का होता है। असल में जब हम दरूद पाक पढ़ते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि ऐ अल्लाह, हम दरूद पाक भेजते हैं, दरूद भेजते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। ठीक है,
تو اس لیے ہم جب پڑھتے ہیں نا اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ، تو پھر آتا ہے کہ ہم نہیں بھیج رہے، تو یہ تو پھر گناہ کے زمرے میں آ جائے گا اور جو نماز ہے وہ ہماری پوری مکمل نہیں ہوگی۔ تو اس لیے اس غلطی کو تو بہت محنت کے ساتھ آپ نے دور کر دینا ہے کہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وعلی آل محمد۔ اس طرح پھر جب آگے پڑھتے ہیں اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد، تو وہاں پر بھی ہم ولا پڑھ لیتے ہیں۔ تو اس لیے یہ بڑی غلطی ہے ہم میں کہ ہم اس کو دور کر لیں اور پھر درود پاک دوبارہ سن لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اور اس غلطی کو آپ نے اپنے بزرگوں میں لازمی ڈھونڈنا ہے کہ کیا کہیں ہمارے بزرگ جو ہیں وہ تو یہ غلطی نہیں کر رہے، اس لیے اس غلطی کو آپ نے لازمی درست کرنا ہے۔ اور نماز کے آخری حصے کی جو غلطی ہے وہ ہم پڑھتے ہیں قرآن مجید کی آیت رب اجعلنی مقیم الصلاۃ، تو ہم پڑھتے کیا ہیں رب اجعلنی، یعنی کہ با کے نیچے ہم زیر دے دیتے ہیں اور جیم کے اوپر ہم زبر دے دیتے ہیں، اور ہم ان دونوں لفظوں کو جدا جدا کر دیتے ہیں رب اجعلنی، جبکہ لفظ کیا ہے رب اجعلنی، یعنی کہ با کے نیچے جب زیر ہے تو آگے جیم کے اوپر جزم ہے، تو ان دونوں کو ہم نے ملانا ہے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ۔ تو اس لیے اس غلطی کو آپ درست کر لیں کہ رب اجعلنی نہیں پڑھنا بلکہ رب اجعلنی پڑھنا ہے۔ تو یہ غلطیاں تھی کامن سی، میں دہرا دیتا ہوں کہ پہلی غلطی ہمارے پاس کیا ہے کہ ہم سبحانہ پڑھتے ہیں جبکہ لفظ ہے سبحانک اللہم۔ دوسری غلطی کیا ہے کہ ہم پڑھتے ہیں الحمد جبکہ لفظ ہے الحمد۔ اور پھر ہم پڑھتے ہیں تیسری غلطی سبحان ربی العظیم اور سبحان ربی الاعلی میں۔ اور پھر ہم چوتھی غلطی جو کرتے ہیں وہ کرتے ہیں اتحیات، ہم پڑھتے ہیں اتحیات، خا کے اوپر زبر جب پڑھیں گے تو وہ لفظ غلط ہو جائے گا، خا کے نیچے زیر پڑھنی ہے اتحیات۔ اور پھر چوتھی غلطی جو بن رہی ہے ہماری پانچویں غلطی غالباً، اور وہ ہے درود پاک میں کہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل نہیں پڑھنا، ہم نے وعلی آل پڑھنا ہے وعلی آل محمد۔ اور پھر آخری غلطی جو ہے وہ ہم کرتے ہیں رب اجعلنی پڑھتے ہیں جبکہ لفظ ہے رب اجعلنی، با کے نیچے زیر جیم کے اوپر جزم، تو یہ دونوں مل جائیں گے رب اجعلنی۔ تو اس طرح یہ لفظ جو ہے وہ ہم نے پڑھنے ہیں۔ تو امید ہے آپ کو آج کے اس لیکچر میں یہ تھوڑی سی نماز کی درستگی کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اور اسی طرح آپ کوشش کریں کہ دین کو سمجھیں۔ بندہ ساری عمر سیکھتا رہتا ہے، سمجھتا رہتا ہے، پڑھتا رہتا ہے۔ رمضان کا مقدس مہینہ جا رہا ہے، اگر اس میں ہی آپ یہ اپنی 6-7 غلطیاں نوٹ کر لیں، اور اگر آپ میں یہ غلطیاں ہیں آپ کے بزرگوں میں، آپ کے بچوں میں، آپ کے اپنے آپ میں، اور آپ کے اڑوس پڑوس کے افراد میں، آپ کے احباب میں کوئی غلطی ہے، اگر ان کو آپ درست کر لیں یا کروا لیں تو یاد رکھیں کہ جب تک وہ نماز پڑھتے رہیں گے اور آگے سکھاتے رہیں گے، آپ کے پلڑے میں نیکیاں پڑتی رہیں گی۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو ہم کہتے ہیں اللہ اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ماہ مقدس جا رہا ہے، پہلا عشرہ تقریباً مکمل ہونے کو ہے، تو آپ سے گزارش ہے کہ نماز کو اول وقت میں باجماعت مساجد میں ادا کیا کریں، خواتین گھروں میں نماز کا لازمی اہتمام کریں، تراویح لازمی پڑھیں، اور باقی تہجد کی ٹائم آپ سحر کی ٹائم اٹھتے ہیں تو تہجد کی نماز جو ہے اس کو بھی اپنا لازمی بنا لیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔